कमर आवाज नकवी साहब मेरे साथ मौजूद हैं जो SHO गुलशन इकबाल थाने में तैनात हैं। क्या इनको IG साहब ने ये हुक्म दिया हुआ है कि सोशल मीडिया इस्तेमाल करें? पुलिस जो है अगर वो अपने पॉजिटिव कामों को प्रोजेक्ट करना शुरू कर दे, लोगों तक वो पहुंचना शुरू हो जाए, तो लोगों को पता चलेगा कि पुलिस जो है वो किस तरीके से किन सोर्सेज के अंदर जो है अच्छे काम कर रही है। क्रिकेट के लिए तैयारी की, फिर मैट्रिक के इम्तिहान में इतने कम नंबर लिए कि अब्बा जी ने आपको उठाया घर से और आपको ले गए अपनी शॉप पे। वहाँ से फिर आपने कहा जी नहीं हूँ मैं पढ़ना है, तो फिर ऐसी स्टडी की, ऐसी खूब स्टडी की कि तालीम हासिल करने के बाद ASI के दौरान ही आपने सब इंस्पेक्टर के पेपर दिए और आज SHO हैं। ये सारी ज़रा जर्नी तो सुनाएं। तो इसमें यह है कि मैं सेंटर बोर्ड स्कूल में पढ़ता था, सेंटर बोर्ड स्कूल लाहौर में, तो वहाँ से मैंने मैट्रिक किया 2005 में। 2003 to 4 में मैं अंडर 17 PCB ने जो है वो एक टूर्नामेंट जो है ऑर्गेनाइज करवाया, अरेंज करवाया, जिसमें मेरी सिलेक्शन हुई। मैं वाइस कैप्टन था सेंटर बोर्ड स्कूल का। तो क्रिकेट ही बस देर में होती थी, कोई ये शौर नहीं था कि पढ़ाई क्या चीज़ है, स्टडी का फ़ायदा क्या है, जो नॉर्मली स्टूडेंट्स को नहीं पता होता। तो वालिद साहब ने कहना कि पढ़ना है, तुम्हारे पे बड़ी मुझे उम्मीदें हैं, तो तुमने ये अच्छे नंबर लोगे। तो लेकिन मेरे ज़हन में कुछ ऐसी बात नहीं थी। मेरे बैग में बुक्स के बजाय जो है किट होती थी, बूट होते थे मेरे। तो बस मैट्रिक का रिजल्ट आया तो सेकंड डिवीजन आ गई। मारते नहीं थे, लेकिन उनकी जो बातें होती थी वो मार से ज़्यादा जो है वो पिंचिंग होती थी। तो वो उन्होंने कहा था कि अगर तुमने इतने मेरी मोटिवेशन के बावजूद भी जो है इतने कम नंबर लिए हैं और तुमने नहीं पढ़ा, तो इसका मतलब तुमने क्रिकेट ही खेलनी है, तुमने यहाँ कोई काम करना है, मजदूरी करनी है, तो तुम इस तरह करो, मेरे साथ मेरी शॉप पे चलो, मेरे जहाँ पे मैं बिज़नेस करता हूँ। वो मुझे वालिद साहब को शोरूम था बेसिकली सैयद ब्रदर्स के नाम से लेटन रोड पे। उन्होंने कहा कि इसको जो है वो गंदे कपड़े पहनाओ और जो मेरे मुलाजिम भाई रिक्शे वगैरह धो रहे हैं, साफ़ कर रहे हैं, ये भाई जाकर रिक्शे साफ़ करेगा। वो मैंने सर 10 दिन वहाँ पे तकरीबन जो है वो इस तरह मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी ज़मीर को मार के वो काम किया। फिर मैंने 11वें दिन अपनी वालदा के पास किया, मैंने कहा जी मुझे माफ़ी लेके दो, मैं को तो पढ़ांगा और मैं तो लोगों को मौका नहीं दूँगा इस तरह का कुछ। मेरी वालदा ने फिर वालिद साहब को रिक्वेस्ट की। फिर मेरी वालदा ने मुझे जो है वो प्राइवेट अकेडमी थी वहाँ पे शाहदरा में, उजाला अकेडमी के नाम से, वहाँ पे मेरा एडमिशन करवा दिया। फिर वहाँ पे मैंने मेहनत करने की कोशिश करने की और मेरे एक ब्रदर इन लॉ थे प्रोफेसर सैयद जुल्फ़िकार अली शाह साहब, उन्होंने मुझे गाइड किया। तो फिर मैंने काफ़ी मेहनत की है। तो 2 साल बाद मेरी 8वीं पोजीशन थी लोअर बोर्ड में, मेरी स्विक्स में डिस्टिंक्शन थी पीरियड बोर्ड में, स्कॉलरशिप मैंने लिया लोअर बोर्ड से। फिर मैं गवर्नमेंट कॉलेज चला गया। गवर्नमेंट कॉलेज में मैंने तकरीबन 2 माह पढ़ा, हिस्ट्री मेरा मेजर था, टॉप ऑफ द लिस्ट मेरा नाम आया वहाँ पर मेरे भाई। उसके बाद सर ये है कि मेरा एक भाई बड़ा जो है वो ऑलरेडी पढ़ा था गवर्नमेंट कॉलेज में। तो फिर मैंने एक LLB ऑनर्स जो पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज में एक प्रोग्राम तकरीबन टोटल 40 सीट्स होती है। LLB ऑनर्स, अच्छा BLLB ऑनर्स बेसिकली डिग्री का नाम है। मैंने BLLB ऑनर्स किया सर 2007 से 12 तक। मतलब वकील भी रहे हो? नहीं, मैं ड्यूरिंग स्टडीज़ ही जो है मेरी जॉब हो गई थी। 2012 के अंदर जो है मतलब डिग्री आपके पास है? डिग्री मेरे पास है अल्हम्दुलिल्लाह। तो 2012 में जो है वो मैंने दोबारा PCS में जॉब की ज़रूरत थी मुझे, तब वालिद साहब की डेथ हो गई थी। तो मैंने जो है अप्लाई किया और मैंने जो है वहाँ पर सेकंड पोजीशन हासिल की PCS में। मैं ASC भर्ती हो गया और ASC भर्ती होने के बाद मैं ट्रेनिंग पे चला गया। ट्रेनिंग पर जब मैं गया हूँ तो चंद ही माह बाद जो है वो पुलिस ऑर्डर 2002 के अंदर अमेंडमेंट होती है 2013 में। यार आप तो बड़े पढ़े लिखे हैं, तो पुलिस के बारे में तो बड़ा मशहूर है कि मतलब अनपढ़ और जाहिल किस्म के जो लोग हैं उनको जो है वो SHO की सीट के पर लगा दिया जाता है, सब इंस्पेक्टर की सीट पर लगा दिया जाता है। आप तो पढ़े लिखे हैं, आपका तो काम ही नहीं है पुलिस में, आप क्या कर रहे हैं पुलिस में? असल में सोसाइटी पुरानी है, पुलिस नहीं आ चुकी है और पुलिस जो है वो अपना इमेज चेंज कर चुकी है, लेकिन लोगों के माइंड में जो आइडियाज़ हैं ना वो पुराने वाले ही हैं। और 2014 में जब वर्दी पहन ली सब इंस्पेक्टर की जी, तो वालदा ने आपको कितनी देर ड्यूटी करते देखा? वालदा सर मेरी 2019 तक जो है वो उन्होंने मेरे देखा, फिर मेरी 2019 में वालदा की बजाय वफात हो जाती है। हाँ। अच्छा कैमूर भाई, सोशल मीडिया पर बड़े एक्टिव नज़र आ रहे हैं। असल से ना IG साहब जो है ना उनकी जो है वो एक जो थी सोशल मीडिया सेल, उन्होंने खुद भी अपने वहाँ पे CPO में बनाया और वहाँ पर उन्होंने सर्कुलर ऑर्डर भी एक जारी किया कि हम पुलिस जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छे काम करती है, बड़े कम रिसोर्सेज में अच्छे काम करती है। तो पुलिस जो है अगर वो अपने पॉजिटिव कामों को प्रोजेक्ट करना शुरू कर दे, लोगों तक वो पहुंचना शुरू हो जाए, तो लोगों को पता चलेगा कि पुलिस जो है वो किस तरीके से किन सोर्सेज के अंदर जो है अच्छे काम कर रही है और पुलिस के अंदर भी जो है वो अच्छे मॉरल्स वाले अपराइट लोग हैं जो कि लॉ अबाइडिंग हैं
اور لاء کو فالو کرنے والے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ہر بندہ, اگر ایک بندہ جو ہے وہ تالاب میں یا ایک مچھلی جو ہے تالاب میں گندی ہے تو سارا تالاب جو ہے اس سے ڈسٹرب ہو جائے گا. اس مچھلی کو باہر نکال دینا چاہیے اور باقی تالاب جو ہے اس کا دھیان رکھنا چاہیے, اس کو مینٹین رکھنا چاہیے. اچھا, آپ کی ایک ویڈیو وائرل ہوتی ہے جس میں آپ ایک اماں جی کی وہ بڑے غور سے بات سن رہے ہیں اور وہ ویڈیو کافی وائرل بھی ہوئی ہے, وہ کیا سین تھا ذرا وہ تو سنائیں. اصل میں سر وہ نا یہاں پر میں تھانے میں موجود تھا تو میرا پٹرولنگ آفیسر نے مجھے کال کی کہ یہاں پر ایک عورت ہے, خاتون ہے, تو اس نے ایک روڈ بلاک کیا ہوا ہے. کل ہی نے وہ روڈ کے اوپر لیٹ گئی تھی اور گاڑیاں جو ہے وہ اسٹک ہو گئی تھیں وہاں پر. اچھا, تو انہوں نے کہا سر آپ یہاں پر ہیں, یہاں پر مسئلہ زیادہ خراب ہے. میں وہاں پہ گیا ہوں, اس کو میں نے ایک لیڈی کانسٹیبل ساتھ لیا, میں وہاں پر اس کو لیڈی کانسٹیبل کے تھرو پکڑ کر میں نے سائڈ پر لے کے آیا ہوں جہاں پہ بس اسٹاپ تھا, منڈی بس اسٹاپ. وہاں پر بیٹھ کر میں نے اس کی آدھا گھنٹہ بات سنی ہے. وہ سر میں نے اس کی بات سنی ہے, اس کے گھر والوں نے اس کو نکالا ہوا تھا. بیسیکلی وہ ایڈکٹڈ لیڈی تھی. تو اس کو سر میں نے اس کے گھر والوں کو بلایا, اس کے گھر والوں کو بلا کے ان کے گھر والوں کو تنبیہ کی اگر کسی نے اس عورت کو باہر گھر سے نکالا تو پھر میں آپ کو یہاں سے نکال دوں گا. تو پھر سر اس کے ان کو حوالے کیا. اب وہ اپنے عورت جو ہے اپنے گھر میں رہ رہی ہے. سوشل میڈیا پر کتنے فالوورز ہیں؟ میں نے کبھی چیک نہیں کیا, مطلب میں کوئی فالوورز کے لیے سوشل میڈیا یوز نہیں کرتا ہوں. دوران ڈیوٹی اپنی ڈیوٹی کا غلط ناجائز استعمال کیا؟ آج تک نہیں کیا. اچھا قمر بھائی, اگر آپ ایس ایچ او نہ ہوتے, پولیس انسپیکٹر نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ مجھے لگتا ہے میں کوئی کرائم رپورٹر ہوتا, کوئی اینکر ہوتا یا میں کوئی لیکچرر ہوتا. یہ دو چیزیں میرے ذہن میں. یار کرکٹر ہوتے آپ. کرکٹر اس لیے نہیں ہوتا کہ کرکٹنگ کا تب بھی جو ہے وہ بڑا اسکوپ, جو اب پولیس کے بارے میں لوگ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں میرٹ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. مجھے لگتا ہے تب کرکٹ میں بھی اگر میرٹ ہوتا تو میں جو اب پاکستان کھیل گیا ہوتا. قمر صاحب کی عمر کتنی ہے؟ میری 33. 33. شادی شدہ ہے نا؟ شادی شدہ نہیں ہوں میں فی الحال. ہاں ابھی شادی شدہ نہیں ہوں میں. اے دیکھو, ہاں 33 کے ہو کے شادی شدہ نہیں ہے. ہاں, لیکن اس میں بتایا نا کہ فیملی جو ہے وہ کلچر ایک ہوتا ہے. ہاں, میں سب سے چھوٹا ہوں, ایک یہ وجہ ہے. وہاں پہ کافی سارے ٹرک تھے وہ سائڈ پہ کیے. اب میری باری ہے, میری انگیجمنٹ ہے, اب میری شادی ہے جلدی. سب سے بڑی اب تک رشوت کتنی آفر ہوئی ہے؟ 5 ملین کے قریب. ابھی بھی پرانے دوستوں میں جب جاتے ہیں تو کس نام سے پکارے جاتے ہیں؟ قمر شاہ کے نام سے مجھے نارملی جو ہے وہ سارے جانتے ہیں, میرے دوست وغیرہ. ڈیوٹی میں کبھی کوئی ایسا لمحہ آیا جب آپ نے کہا ہوگا یار میں نہیں جانا کل تو؟ اسٹارٹنگ میں تھوڑا تنگ آ جاتا تھا. ٹائمنگ پوائنٹ آف ویو سے یہ ڈپارٹمنٹ مشکل ہے, باقی اس ڈپارٹمنٹ میں کچھ مشکل نہیں ہے. آپ کو دھمکیاں بھی ملتی ہوں گی؟ نہیں. فیوچر میں اپنے آپ کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ فیوچر میں یہ جاب ہے اور کوشش کروں گا کہ اپنی کوئی, میں پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہوں, کوئی اچھا کسی اپنے لاء کے اندر پی ایچ ڈی کروں. اس ڈپارٹمنٹ میں ویسے کتنی آگے جانے کے چانسز ہیں؟ نارملی جو ہے وہ ایس پی ایس ایس پی تک جو ہے وہ ہماری پروموشنز ہوتی ہیں. شعر و شاعری کا شوق لگتا ہے؟ شعر و شاعری کا شوق نہیں ہے. اچھا قمر بھائی, ایکٹنگ شیکٹنگ کا شوق ہے؟ ایکٹنگ میں شوق تھا, میں اسٹوڈنٹ لائف میں پلیز کرتا رہا ہوں. گریٹ ایکسپیکٹنس کے نام سے ایک ناول ہوتا تھا, اس میں نے پورا پلے جو ہے میں نے کیا ہوا, انگلش پلے تھا وہ. سنگنگ وغیرہ کا بھی شوق ہے؟ میں باتھ روم سنگر ہوں. کچھ گنگنائیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہ لا زوال درس گاہ حسین ہے, نہ جس کی کوئی مثال ہے نہ جس کی کوئی نظیر ہے, وہ بے مثال شہنشاہ حسین ہے. اچھا قمر صاحب, زندگی کی تمام تر چیزیں مطلب اس ٹائم میسر ہیں, ٹھیک ہے, گاڑی بھی ہوگی, گھر بھی ہے, اس کے علاوہ اللہ پاک نے وردی بھی دی ہے, عہدہ بھی دیا ہے, ٹھیک ہے, سارا کچھ ہے, لیکن دو چیزیں نہیں ہیں, ماں باپ. جب وہ یاد آتے ہیں تو پھر کیسا گزرتا ہے؟ اصل میں سر میں سمجھتا ہوں جب انسان اگر بادشاہ بھی بن جاتا ہے نا تو اگر اس کے پاس اس کے ماں باپ نہیں ہیں تو وہ فقیر ہے, اور اگر کسی بندے کے پاس ہر چیز ہے اور اس کے بعد اس کے پاس کچھ نہیں ہے تو اس کے پاس اس کے پیرنٹس ہیں تو وہ محل میں بادشاہ ہے.